Mala by Nimra Ahmed. Last episode, part 7. हाईवे से नजर आती कुरमजी इमारत का फाइबर ग्लास सरमा की धूप में चमक रहा था। सुर्ख रंग के 28 शेड से बनी इमारत के वस्त में सहन नुमा जगह थी। ऊपर से खुली दाएं बाएं सीमेंट की दीवारें, जिनके साथ बहुत से वर्कर्स काम कर रहे थे, एक बरामदे के कोने में टूट फूट हुई रखी थी। एक सुतून जैसे बनाने के बाद गिराया गया था और इसके साथ 3 लोग खड़े किसी बहस में मसरूफ थे। उनमें से एक माहिर फरीद था। वो जीन्स पर जैकेट और सर पे जर्द हेलमेट पहने हाथ पहलुओं पर रखे बेजारी से कुछ कह रहा था। वो तीनों अफराद बार बार गर्दन उठाकर ऊपर देखते। माहिर अफसोस से सरनफी में दाएं बाएं हिलाता, फिर उंगली से उनको तंबीह करता। बार बार वो घड़ी देखता। तभी एक गुलाबी शर्ट और जर्द हेलमेट वाला लड़का, जो मुखमनी से वजूद और छोटे कद का मालिक था, भागता हुआ उसके पास आया। सर, अंदर एक मसला हो गया है। जूनियर इंजीनियर की एक मजदूर से लड़ाई हो गई है। माहिर तेवरा के उसकी जानिब घूमा। माथे की शिकनों में इजाफा हुआ। उससे पहले कि वो उससे कुछ कहता, निगाह लड़के के कंधे के पीछे कोर्टयार्ड के वस्त पे पड़ी और वो वहीं ठहर गया। धूप से चमकते सहन के वस्त में वो खड़ी थी, कैमल रंग का लंबा कोट पहने, बाजू सीने पर लपेटे, कंधों तक आए खुले बाल और चेहरे पर मुस्कुराहट। एकदम से जैसे उस ज़ेरे तामीर इमारत के पत्थरों की धूल और पलस्तर की महक सारे सनका हो गई। माहिर के वजूद पे छाई कल्फत दूर होती गई। वो उनसे मासरत करता हुआ तेज़ी से उसकी तरफ आया। इमारत के वस्त का ये सहन, जिसमें चारों तरफ दीवारें थीं, जिनमें ऊंची राहदारियां और बरामदे बने थे, किसी भी रंग से बेनियाज अभी तक सुरमई दिखाई देता था। अलबत्ता जैसे ही माला उसके सामने आ खड़ी हुई, सुर्ख इमारत में 2800 रंग भर गए थे। वो उसके ऐन सामने जा रुका। दोनों के दरमियान शायद 4 फुट का फासला था। ये वही जगह थी जहाँ एक दफ़ा बारिश में वो लड़े थे और बहुत बोले थे, बहुत सारा गुबार अपने अंदर से निकाला था। और आज जब इमारत मुकम्मल होने जा रही थी, तो उनकी तोड़ फोड़ भी बहुत हद तक मुकम्मल हो चुकी थी। कैसी हो? उसे देख के माहिर का चेहरा खिल उठा था। ठीक हूँ, एक बात करने आई थी। तुम ऑफिस में नहीं थे और फ़ोन ऑफ था। शबनम ने बताया कि यहाँ गए हो। ओह हाँ, उसने पेशानी को छुआ। काम में बिजी था, ध्यान नहीं दे सका। फिर गर्दन मोड़ के ऊंची इमारत को देखा। तुमने तो आर्ट वर्क नहीं बनाया। गिला आमिज़ मुस्कुराहट से वापस माला को देखा। इसलिए हम बग़ैर आर्ट वर्क के ही इफ्तिताह करने जा रहे हैं। कम से कम तुम लोग वक्त पे इफ्तिताह कर रहे हो, यही बहुत है। वो गर्दन ऊंची करके इमारत को देखती मुस्कुरा रही थी। माहिर बे, वो लोग लड़ रहे हैं अंदर। गुलाबी शर्ट वाले लड़के ने जैसे उसकी माजरत नहीं सुनी थी, वो भागता हुआ परेशान सा उनकी तरफ आया। माहिर ने गर्दन मोड़ के उसे देखा, आंखों में घूर के इशारा किया और फिर वापस माला की तरफ मुतवज्जा हुआ। अंदर आ जाओ। वो दोनों साथ साथ चलते हुए एक दूसरे बरामदे में आ रुके। ये वो जगह नहीं थी जहाँ वो लड़े थे, वो बरामदा उसके मुकाबिल था। वो चाहता था कि उसके साथ वो इमारत के किसी दूसरे हिस्से में खड़ा हो, ताकि यहाँ का हर पत्थर, हर ईंट, हर कोना उसके साथ गुजारे लम्हों का गवाह बन जाए। हमारी उस दिन के बाद ठीक से बात ही नहीं हुई, वो मुस्कुरा के कह रही थी। वो दुरुस्त थी। वो एकदम से बहुत मसरूफ़ हो गया था, या शायद वो माला को हर चीज़ प्रोसेस करने का वक्त दे रहा था। फिर इमारत का इफ्तिताह भी ऐन सर पे था। सॉरी, मैं बिज़ी हो गया था, इसीलिए मैंने सोचा कि तुम्हारे पास आके तुमसे एक बात दो टोक पूछ लूँ। ओके। माहिर ने जीन्स की जेबों में हाथ डाल लिए, गौर से उसको सुनने लगा। बरामदे में ताज़ा प्लस्तर और केरोसिन ऑयल की महक थी। दाएं बाएं 2 मजदूर प्लास्टिक की शीट ले जा रहे थे। उसकी खड़खड़ाहट कम हुई तो माला ने कहना शुरू किया। उस दिन अगवा में जो तुमने कहा, मैं उसके बारे में बात करना चाहती थी। माहिर ने बेचैनी से पहलू बदला। वो जानता था कि वो क्या कहने जा रही है, और उसने उस मौके के लिए कुछ सोच के रखा था। उसे ज्वेलर्स पे जाना था, उसे एक अंगूठी ख़रीदनी थी, और उसे वो हर चीज़ करनी थी जो रिवायती थी। हम इस बारे में बात करेंगे माला। उसका फ़िक्रा अभी मुंह में ही था जब गुलाबी शर्ट वाला लड़का, जिसे वो हैरान परेशान सा सहन में छोड़ आया था, उस बरामदे में दौड़ता चला आया। सर, वो मेरी बात नहीं मान रहे, आप उनको समझाएं। वो कदरे झुंझलाया हुआ था। माहिर ने दांत पीस के बहुत ज़ब्त से उसे देखा। 5 मिनट सब्र करो, मैं आता हूँ। वो बुरा सा मुँह बना के पीछे हट गया। वो वापस माला की तरफ मुतवज्जा हुआ। तनाव भरी मुस्कुराहट के साथ उसे देखा। वो अलबत्ता इत्मीनान से मुस्कुरा रही थी। वो जैसे सोच के आई थी कि उसे आज बात करनी थी। क्या तुम इस बात को टाल रहे हो? नहीं नहीं, मैं सिर्फ इन चीज़ों में फंसा हुआ हूँ, और मैं चाहता था कि तुम इस सब को प्रोसेस कर लो। मैंने प्रोसेस कर लिया है, लेकिन मुझे थोड़ी सी क्लैरिटी चाहिए। दूर कहीं ज़ोर से धप की आवाज़ आई तो दोनों ने चौंक के उस तरफ देखा। मगरिबी दीवार के साथ ज़मीन पर चंद बोरियां गिरी थीं, जो ऊपर लगे मजदूर के लिफ्टर से शायद फिसली थीं। उफ! माहिर वापस उसकी तरफ मुतवज्जा हुआ। हम बैठ के बात कर लेते हैं।
उसने दाएं बाएं देखा, वहाँ बैठने की कोई जगह नहीं थी। अलबत्ता माला जैसे तय करके आई थी, वो अपने कोट समेत एक सतून के किनारे जीनों पर बैठी, यूं कि कमर सतून से लगा ली और घुटने उसकी तरफ थे। वो बदिक्कत सामने आके बैठा, कनखियों से देख सकता था कि 4 फुट के फासले पर खड़ा मुखमनी नौजवान नाराज़ी से उसे देखता फ़ोन पे बात कर रहा है। जब तुमने कहा था हम एक साथ अपना खैमा लगाएं, यानी किसी कमरे से वेल्डिंग मशीन के चलने की सीटी जैसी आवाज़ सुनाई दी। माला को आवाज़ ऊंची करनी पड़ी। यानी हम अपनी ज़िंदगी साथ तामीर करें, तो उससे मुराद? सर माहिर बे, गुलाबी शर्ट वाला नौजवान बाजू लहराता उसको बुला रहा था। माहिर ने हाथ उठा के उसे रोका और बहुत जब से वापस माला की तरफ मतवज्जा हुआ। तुम कह रही थी जब तुमने कहा कि हम अपनी ज़िंदगी साथ शुरू करें। माहिर ने बेचैनी से पहलू बदला। मुझे कोई जल्दी नहीं है, तुम भी यहीं हो, मैं भी यहीं हूँ। मैं तुम पर कुछ मुसल्लत नहीं करना चाहता, तुम वक्त ले सकती हो, और मैं किसी भी चीज़ को बहुत रश नहीं करना चाहता। जब तुम जहनी तौर पे तैयार हो तब हम इस बारे में बात। कनखियों से गुलाबी शर्ट करीब आती दिखाई दी। माहिर फरीद मुठ्ठियाँ भींच के उसकी तरफ पलटा। क्या है? खा जाने वाले अंदाज में उसे घूरा। माहिर बे, उन्हें संभालें, वो मेरी नहीं सुन रहे। सब्र करो, मैं आ रहा हूँ। वो वापस माला की तरफ मुड़ा और ज़बरदस्ती मुस्कुराया। माला, हमें बैठ के बात करने का टाइम नहीं मिल रहा माहिर। इसमें ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। मुझे बस तुमसे आमने सामने बात करनी थी ताकि मुझे क्लियर हो कि तुम क्या चाहते हो। माला, तुम्हें जितना वक्त चाहिए। मुझे वक्त नहीं चाहिए, मुझे क्लैरिटी चाहिए। वो झुंझलाई हुई नहीं थी, संजीदा थी, पुरसुकून। तुम किस तरह चाहते हो कि हम अपनी ज़िंदगी एक साथ शुरू करें? वेल्डिंग की आवाज़ में एकदम तेज़ी आ गई। दूसरी दीवार के साथ खड़ा लिफ्टर 2 मज़दूरों को उठाए नीचे उतर रहा था और 4 मज़दूर ऊंची पुकार के साथ कुछ कह रहे थे। माहिर फरीद को धूल और पलस्तर की महक हलक में उतरती महसूस हुई। उसने हेलमेट उतार के नीचे रखा। वो ये गुफ्तगू उस तरह नहीं करना चाहता था। तुम जानती हो कि मैं क्या चाहता हूँ, तुम हमेशा से जानती थी माला। मुझे तुम्हारे मुंह से सुनना है ताकि मैं क्लियर हूँ और अपनी फैमिली को कुछ बता सकूँ। माहिर बे, गुलाबी शर्ट अब 5 फुट के महफूज फासले पर खड़ा अब 2 मजीद आदमियों के साथ उसको पुकार रहा था। माहिर फरीद ने बदिक्कत उन सबको नज़रअंदाज किए अपनी तवज्जो सामने बैठी लड़की पे मरकूज़ किए रखी, जिसको दाएं बाएं किसी शय की परवाह नहीं थी। आई वॉन्ट यू टू बी माई वाइफ। वो ये सब इस तरह नहीं कहना चाहता था। उड़ते हुए चूने और पेंट की महक, वेल्डिंग की आवाज़ और चिंगारियों के दरमियान, मज़दूरों के शोर और सुरमई दीवारों से घिरे अहाते के दरमियान, वो इस बात को किसी रेस्टोरेंट में ऊंची मोमबत्तियों, मध्यम रोशनियों, फूलों की महक और एक अंगूठी के साथ कहना चाहता था। कशमाला चंद लम्हे उसको देखती रही, फिर हल्का सा मुस्कुरा दी। ओके, उसने सर इस बात में हिलाया। तुम चाहते हो कि हम शादी कर लें? वो मुस्कुराहट दबाए पूछ रही थी। आंखें सरमा की धूप से सुनहरी माइल लग रही थीं। माहिर बे, मज़दूरों की लड़ाई का शोर अंदर से कहीं से उठ रहा था। गुलाबी शर्ट उसे गुस्से से पुकार रहा था, लेकिन वो सिर्फ उन आँखों में देख रहा था। मैं चाहता हूँ कि तुम और बदर मेरी फैमिली बन जाओ और मैं और तुम एक साथ अपना घर बनाएं। हमने एक लंबी ज़िंदगी गलत ज़िद, गलत फहमियों की वजह से ज़ाया की है। हम मुख्तलिफ़ हालात में नहीं मिल सकते थे, हमें इन्हीं हालात में मिलना था, और इस वक्त हम अपने हालात मुख्तलिफ कर सकते हैं। सो लिफ्टर थप से ज़मीन पर रुका। मज़दूर नीचे उतरे। तुर्की ज़बान में ज़ोर ज़ोर से बोलते वो जर्द टोपियों के दूसरे गिरोह के साथ लड़ रहे थे। वेल्डिंग की आवाज़ भी तेज़ हो गई थी, जैसे अंदर किसी कमरे में चिंगारियाँ निकल रही हों। माहिर को अपनी आवाज़ ऊंची रखनी पड़ी। सो कशमाला खानम, क्या आप मुझसे शादी करेंगी? उसने कहते हुए दाएं बाएं देखा। वहाँ कुछ भी नहीं था, किसी बोतल का ढक्कन भी नहीं, मोमबत्ती का धागा भी नहीं। फिर बेचारगी से वापस उसको देखा। सुतून से टेक लगाए बैठी माला, जिसकी टोपी से बाल निकल के कंधों पर गिर रहे थे, मुस्कुरा रही थी। ओके, उसने फिर से सर इस बात में हिलाया। कब? वो खाली हाथ बैठा था। दुनिया की सारी दौलत होने के बावजूद इस वक्त उसके पास कुछ नहीं था उसको देने के लिए। बेचारगी और बेबसी से सिर्फ मुस्कुरा के पूछा। एकदम सारी आवाज़ें, शोर, धूल मट्टी, हर चीज़ महसूस होना बंद हो गई थी। मैं अपनी फैमिली से पूछती हूँ कि वो कब आ सकते हैं, माही और मोहित, और फिर मैं तुम्हें बताऊँगी। और माला रुकी। माहिर के अब्रू ताज्जुब से इकट्ठे हुए। इतने बरसों में कशमाला मुबीन को वो इतना तो जान गया था कि एकदम उसके जहन में झमाका सा हुआ। ये कशमाला की तमहीद थी, वो कुछ और कहने आई थी। और वो गौर से उसे देख रहा था। गुलाबी शर्ट फिर से उसकी तरफ लपका। माहिर ने बाजू लंबा करके उसे रोका। वो 4 फुट के फासले पर रुक गया। मालूम था वो पिटेगा। सुजैन। सुजैन क्या? सुजैन ने मुझे एक बात कही थी जो मेरे दिल से नहीं निकल सकी। तुमने कहा अब हमारे हालात मुख्तलिफ हो चुके हैं,
لیکن میرے اندر کی عورت مکمل طور پہ ہیل نہیں ہوئی. میرے اندر ابھی بھی انسیکیورٹیز موجود ہیں. اندر کمرے سے آتی ویلڈنگ کی آواز خاموش ہو گئی تھی. نہ ہوتی تب بھی وہ اس کا ایک ایک لفظ سن سکتا تھا. وہ کوٹ کی جیب میں ہاتھ ڈال کے کچھ نکال رہی تھی. گریبان پہ جھولتی سیاہ فاختہ دھوپ میں دمک رہی تھی. مجھے تم سے ایک سیکیورٹی چاہیے. ماہر نے خاکی لفافے کو دیکھا اور پھر اسے. پری نپ؟ اسے جیسے تعجب ہوا تھا. نہیں ماہر، مجھے کسی قسم کا پری نپ سائن نہیں کروانا. لیکن اس نے جیسے تھوک نکلا اور لفافہ اس کی طرف بڑھایا. میں نے اپنے وکیل سے بدر کی گارڈین شپ کے پیپرز بنوائے ہیں اور میں چاہتی ہوں کہ تم ان کو سائن کرو. اور بے شک زیاد اس کا باپ ہے، لیکن زیاد ایک انسٹیبل انسان ہے. جلد یا بدیر وہ کسی جرم کی پاداش میں یا جیل چلا جائے گا یا کسی مفرور کی طرح زندگی گزارے گا. وہ کبھی بدر کے پاس موجود نہیں ہوگا. اگر تم اور میں اپنی زندگی ایک ساتھ شروع کرنے جا رہے ہیں تو میں چاہتی ہوں کہ تم بدر کے گارڈین بن جاؤ. میں تمہیں یہ نہیں کہہ رہی کہ تم اس کے باپ بنو. اس کا باپ صرف ایک تھا، ہے اور رہے گا. میں صرف اتنا چاہتی ہوں کہ تم میرے ساتھ اس کا خیال رکھو، اس کی حفاظت کرو اور بس. اس نے تھوک نکلا. وہ یہ نہیں کہہ سکتی تھی کہ اس سے محبت کرو. شاید یہ ماہر فرید کے لیے ممکن نہ ہو، شاید وقت کے ساتھ ہی ممکن ہو سکے. ماہر نے 2 انگلیوں سے گلابی شرٹ کو اشارہ کیا. وہ بھاگتا ہوا اس کی طرف آیا. ماہر بھائی آپ جلدی سے پین دو. اس نے لفافہ چاک کرتے ہوئے کاغذ نکالا. ایک نظر اس کو پڑھا. تب تک لڑکا پین اس کی طرف بڑھا چکا تھا. ماہر نے گھٹنے پر کاغذ رکھے، دستخط کیے، پھر لفافہ اسے واپس کیا. کچھ کہنے لگا، پھر گلابی شرٹ کو گھورا. تم کیوں کھڑے ہو؟ واپس جاؤ. وہ منہ بناتا واپس پلٹ گیا. تب وہ مالا کی طرف متوجہ ہوا. بدر تمہارا حصہ ہے. مالا بدر کے بغیر ادھوری ہے. تم اگر مجھ سے یہ پیپر سائن نہ کرواتی تب بھی میں اس کا گارڈین ہوں اور رہوں گا. لیکن یہ کاغذ اگر تمہیں یہ سیکیورٹی دیتا ہے تو مجھے اس کو سائن کرنے میں کوئی تعامل نہیں ہے. وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ کے نرمی سے کہہ رہا تھا. وہ مسکرا دی. سبز آنکھوں میں نمی آنے لگی. تھینک یو. ماہر اب پھر سے اس کاغذ پر نگاہیں دوڑا رہا تھا. کسی $10 فی گھنٹہ والے آن لائن وکیل سے بنوایا ہے یہ پیپر؟ وہ شرمندہ ہوئی. $25 فی گھنٹہ. ماہر نے کہہ کر افسوس سے سر دائیں بائیں ہلایا. میں یہ گارڈین شپ پیپرز اپنے وکیل سے بنوا کے ان کو پراپر طریقے سے لیگلائز کر کے 2 دن میں تمہارے حوالے کر دوں گا. تم مجھے بتا دیتی تو تمہارے $25 ضائع نہ ہوتے. میرے ہوتے ہوئے تمہیں ان چیزوں کی پرواہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ اپنا کوٹ جھاڑتے ہوئے ساتھ ہی اٹھی. ہاں میں نے کہا تھا نا، تم سے شادی میں تمہاری دولت کے لیے ہی کروں گی. ماہر ایک دم ہنس پڑا. مالا لفافہ جیب میں ڈالتے ہوئے اب واپس پلٹ رہی تھی. وہ مسکرا کے اسے دیکھے گیا. وہ چند قدم دور گئی تھی کہ گلابی شرٹ بھاگتا ہوا اس کے پاس آیا. ماہر فرید نے گہری سانس لی اور اس کی طرف گھوما. اب وہ اس کی فاتحہ پڑھنے کے لیے تیار تھا. گو کہ وہاں سے جاتے ہوئے کشمالہ مبین کے چہرے پر مسکراہٹ تھی، لیکن ماہر کے دل سے وہ قلق ختم ہی نہیں ہو رہا تھا. سارا دن بیزاری سے اس سرخ عمارت میں گزر گیا. ہر گزرتے لمحے کے ساتھ اسے افسوس ہو رہا تھا. وہ یہ سب کچھ ویسے نہیں کر سکا جیسے اسے کرنا چاہیے تھا. وہ اس گفتگو کو پلستر چونے کے ڈھیر کے درمیان نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن گزشتہ چند دنوں میں وہ اتنا مصروف ہو گیا، یا شاید مالا کو اس سب کو پروسیس کرنے کا وقت دے رہا تھا. دونوں صورتوں میں غلطی اسی کی تھی. مغرب کا اندھیرا پھیل رہا تھا جب وہ سرخ عمارت سے نکلا. عبدل سے کار کی چابی لے لی. چہرے پر جھنجھلاہٹ تھی. ڈرائیو کرتے ہوئے کار سڑک پر ڈال دی. ساتھ ہی کار فون پہ مالا کو کال ملانے لگا. پھر رک گیا. نہیں، وہ یہ فیصلہ خود کرے گا. اس معاملے میں اس کو محنت اور کوشش خود کرنی ہوگی کیونکہ وہ مرد تھا. کار آگے بڑھتی جا رہی تھی اور شہر کی سڑکوں پر رش ویکینڈ کے باعث زیادہ تھا. رات دھیرے دھیرے پھیل رہی تھی اور وہ سرخ پل کے اوپر ڈرائیو کر رہا تھا جب کار فون پہ ایک نمبر جگمگانے لگا. 1 on 50. عموماً اس نمبر کو دیکھ کے ماہر فرید کے چہرے پر مسکراہٹ آتی تھی. ذہن میں مالا کا کہا فقرہ گونجنے لگا. وہ اپنی فیملی کو انفارم کرنا چاہتی تھی. ماہی سے اس کا ہمیشہ ایک دوستانہ تعلق رہا تھا اور وہ جانتا تھا کہ اگر کوئی شخص اس نئے تعلق پہ بہت خوش ہوگا تو وہ مہبینہ مبین تھی. ماہر کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی. انگلی سے بٹن دبایا تو کار میں مہبینہ کی آواز گونجی. کیسے ہیں آپ ماہر بے؟ اس نے ایکسیلیٹر پر پیر کا دباؤ بڑھایا. ایک کار کو اوورٹیک کیا اور بیک ویو مرر میں دیکھتے ہوئے جواب دیا. میں ٹھیک ہوں ماہی، تم کیسی ہو؟ بچے کیسے ہیں اور تمہارا ہسبینڈ؟ اس نے یاد کرنے کی کوشش کی کہ ماہی کے شوہر کا کیا نام تھا، لیکن وہ بھول گیا تھا. اس کا شوہر عموماً پکچر میں نہیں ہوتا تھا، اس لیے اسے یاد نہیں رہتا. ہم سب ٹھیک ہیں. خاموشی چھا گئی. پہلے اسے لگا اس کا وہم ہے، لیکن خاموشی کا دورانیہ بڑھا تو وہ کھنکارا. یقیناً مالا نے تم سے بات کی ہوگی. جی اس نے بات کی تھی. مبارک ہو آپ دونوں کو. میں آپ دونوں کے لیے خوش ہوں. اس کی آواز میں خوشی نہیں تھی، اس کی آواز سپاٹ تھی.
माहिर को अपनी गर्दन के पीछे कुछ रेंगता हुआ महसूस हुआ। थैंक यू माही। वो अल्फाज का चुनाव एहतियात से कर रहा था। खामोशी फिर छा गई। मैं जानती हूँ आपने ये फैसला बहुत सोच समझ के किया होगा, लेकिन क्या मैं आपसे चंद बातें पूछ सकती हूँ? पूछो माही। उसने फिर से बैक व्यू मिरर में देखा। पीछे एक कार के हेडलाइट्स चमके थे, नीली जीप, और फिर एक दूसरी कार उसके सामने आ गई। उसे लगा उसने इस कार को सुबह भी अपने आसपास देखा था। आपकी मंगनी तो कुछ अर्सा पहले तक अपनी कज़न से हुई थी, क्या वो ख़त्म हो गई? क्या माला ने इस बारे में नहीं बताया? उसका लहजा मज़ीद मुहतात हो गया। दोनों के दरमियान ऐसा तनाव छाया जो इस्तांबुल से वैनकूवर तक फैल गया था। बताया था, लेकिन मैं आपसे सुनना चाहती हूँ। अपनी कज़न से कमिटमेंट करने के बाद आपने उसको छोड़ दिया और माला के आते ही उससे कमिटमेंट कर ली। क्या ये बात मुनासिब है माहिर बे? माहिर ने गहरी सांस ली। एक्सीलेटर से पाँव ढीला किया। रफ्तार स्लो हुई। वो कार को आखिरी लेन में ले गया। माही, ये सब इतना आसान नहीं है कि मैं दो फ़िक्रों में इस बात की वजाहत कर दूँ। मैं आपसे वजाहत नहीं मांग रही, बल्कि मैं आपको कुछ याद दिलाना चाहती हूँ। मैं सुन रहा हूँ। उसके सारे आसाब तन गए थे। दूसरे हाथ से टाई की नॉट ढीली की। आपकी शादी की सारी तैयारियां हो चुकी थी। जिस लड़की से आपकी शादी होनी थी वो आपकी कज़न थी, चचा की बेटी। आपने एक लम्हे में उससे की हुई कमिटमेंट तोड़ दी। क्या गारंटी है कि आप माला को बीच रास्ते में नहीं छोड़ देंगे? तुम्हें क्यों लगता है मैं माला को छोड़ दूंगा? क्या तुम मुझे जानती नहीं हो? वो जैसे हैरान हुआ था। मैं आपको जानती हूँ और आप मुझे। आपने बड़े बड़े मौक़ों पे हमारी मदद की है। यहाँ तक कि बदर को वापस लाना भी आप ही का कमाल था। आपके हम दोनों बहनों पे बहुत एहसान है। लेकिन मैं एहसानों की बात नहीं कर रही, मैं कमिटमेंट की बात कर रही हूँ। माला से आपने अगर कमिटमेंट की है तो क्या आपको यकीन है कि आप इस कमिटमेंट को निभाएंगे? उसके हलक में जैसे बहुत से कांटे उगाए। बहुत दफ़ा होंठ खोले और फिर बंद किए। तुम मेरी और माला की कहानी से वाकिफ़ हो। हमारा साथ बरसों का है। हम अलग नहीं हो सकते। हम हमेशा एक दूसरे को वापस ढूंढ लेते हैं। मैंने उससे किया हुआ वादा कभी नहीं तोड़ा। आप लाहौर से भी चले गए थे, उसको कुछ बताए बगैर। तब हालात मुख्तलिफ थे। लेकिन आप तो वही हैं माहिर बे। क्या गारंटी है कि इस दफ़ा आप मेरी बहन को बीच रास्ते में नहीं छोड़ देंगे? उसने स्टीयरिंग का रुख घुमाया। कार एक दूसरी सड़क पर डाली। बैक व्यू मिरर में फिर से नीली जीप की झलक दिखाई दी। माहिर ने एक्सीलेटर पर दबाव बढ़ाया। तुम्हें किस चीज़ का खौफ है माही? मेरी बहन ने बहुत दुख देखे हैं। उसने अपनी तरफ से एक दुरुस्त फैसला किया था, वो दुरुस्त नहीं निकला। एक मर्द ने उसको अंदर बाहर से तोड़ के रख दिया। उसने अपने बच्चे को अकेले पाला है। मैंने उसको बहुत अरसा बहुत से लोगों से मिलवाने की कोशिश की, लेकिन उसको हर शख्स के बारे में दूर अंदर यही खौफ होता था कि वो उसे बीच रास्ते में छोड़ देगा। अबंडमेंट की इनसिक्योरिटी। आपके बारे में वो मुतमईन है। उसको लगता है कि आप उसको कभी नहीं छोड़ेंगे, लेकिन मुझे आपके मुंह से सुनना है। मैं नहीं चाहती कि मेरी बहन को दोबारा तकलीफ़ मिले। अगर आप अपनी कज़न से कमिटमेंट तोड़ सकते हैं तो आप माला से कमिटमेंट भी तोड़ सकते हैं, और अगर आपने मेरी बहन को बीच रास्ते में छोड़ा तो आपको मुझे जवाब देना होगा। बोलते बोलते माही का सांस फूल गया। माहिर फरीद ने गहरी सांस ली। बैक व्यू मिरर में दिखाई देने वाली नीली जीप अब बहुत दूर रह गई थी। उसके चेहरे पे बहुत सा तनाव और तशवीश थी। अलबत्ता जब वो बोला तो आवाज़ पुरसुकून थी। मैं उसे कभी नहीं छोड़ूंगा, ना उसे कभी अकेला करूंगा, चाहे ज़िंदगी में जो भी मकाम आए। मैं उसके साथ था, हूँ और रहूँगा, सिवाय उस सूरत में कि उसने बहुत कुछ हलक में उतारा कि मेरी ज़िंदगी ख़त्म हो जाए और मौत हमें जुदा कर दे। इसके अलावा मैं कभी उसे छोड़कर नहीं जाऊंगा। मैं तुम्हें कोई गारंटी नहीं दे सकता, बस वादा कर सकता हूँ। दूसरी तरफ फिर से खामोशी छा गई। अलबत्ता दो बर्रे आज़मों के दरमियान फैला तनाव जैसे कम हुआ था। मुझे आप हमेशा अच्छे लगते थे। आप मेरे दोस्त भी हैं, मोहसिन भी। लेकिन मुझे अपनी बहन आपसे कहीं ज़्यादा प्यारी है, और मैं सिर्फ ये नहीं चाहती थी कि उसको फिर से तकलीफ़ मिले। इसलिए वो जैसे आंसू रोकने की कोशिश कर रही थी, मगर उसकी आवाज़ भीग चुकी थी। आप हर रोज़ इस अहद को दोहराएंगे कि आप माला को कभी बीच रास्ते में अकेला नहीं छोड़ेंगे? नहीं छोड़ूंगा। राब्ता मुनक़ता हो गया। आवाज़ सट पड़ गई और कार खामोश हो गई। उसने दिल में दोहराया, नहीं छोड़ूंगा, सिवाय उसके कि मौत हमें जुदा कर दे। फिर स्पीड बढ़ा दी। अलबत्ता उसकी आंखें बार बार बैक व्यू मिरर की तरफ उठती थीं। वो जीप अब उसका ताक़ुब नहीं कर रही थी। ज्वेलरी स्टोर के अंदर चकाचौंध रोशनियां फैली थीं। वो पार्किंग से निकला और एक दफ़ा दाएं बाएं देखा। दूर दूर तक कहीं भी उस नीली कार का नामो निशान नहीं था। माहिर ने सर झटका। जो वक्त मकतूब था उससे ना कोई एक लम्हा आगे बढ़ सकता था, ना पीछे। फिर उसे किस चीज़ की परवाह थी? डर कैसा?
وہ اسٹور میں داخل ہوا تو سوٹ میں ملبوس ایک لڑکی اس کے سامنے آئی۔ خوش آمدید ماہر بے، آپ کی اپوائنٹمنٹ بیرین خانم کے ساتھ ہے، آپ بیٹھیں، وہ آتی ہوں گی۔ وہ مسکرا دیا، تنے اعصاب جیسے ڈھیلے کرنے کی کوشش کی، البتہ ذہن کے پچھلے کسی خانے میں خطرے کی گھنٹی بار بار بج رہی تھی۔ جب تک وہ ان مخملی صوفوں پر بیٹھا اور بیرین خانم آئیں اور ایک کے بعد ایک جیولری ڈش اس کے سامنے رکھتی گئیں، وہ نیلی جیپ اس کے ذہن سے محو ہو چکی تھی۔ جیولری کیسز میں چمکتی دمکتی بہت سی انگوٹھیاں رکھی تھیں، بیگوٹس، سولیٹائرز، آڑی ترچھی شکلوں والے ہیرے۔ اس کی نگاہ ان تمام آنکھیں خیرہ کرتے پتھروں پر پھسلتی گئیں۔ زارا کو اس نے پلاسٹک کا ایک ٹکڑا تھما دیا تھا، وہ اپنے لیے انگوٹھی خود لے آئی تھی اور اس کے لیے ایک بہت بڑا کریڈٹ کارڈ بل چھوڑ گئی تھی، مگر کشمالہ زارا نہیں تھی۔ ماہی نے سوچ بھی کیسے لیا کہ وہ اسے چھوڑ دے گا؟ وہ زارا کی مثال دے رہی تھی، مالا اور زارا کا کیا مقابلہ تھا؟ اوف! اس نے ذہن کو واپس ان سخت ترین کاربن کے پتھروں پر مرکوز کرنے کی کوشش کی۔ سیلز مینیجر ٹویزر میں ایک آنسو شکل والی انگوٹھی اٹھا کے اس کو اس کی خصوصیات بتا رہی تھی، ڈائمنڈ کی کلیئرٹی، کٹ، اس کا رنگ۔ ماہر فرید نے پہلو بدلا۔ یہ ساری انگوٹھیاں زارا جیسی عورتوں کے لیے تھیں، مالا کے لیے وہ کیا لے سکتا تھا؟ جب وہ ہر انگوٹھی پہ نفی میں سر ہلاتا گیا تو وہ بیرین خانم ساتھ والے صوفے پر بیٹھی، بازو سے مخملی ڈش کو پرے دھکیلا اور ماہر فرید کی آنکھوں میں دیکھا۔ آپ کو کس طرح کی انگوٹھی چاہیے؟ وہ چند لمحے بے بسی سے سوچتا رہا۔ ایسی چیز جو اس کو اچھی لگے۔ کیا آپ ان کو اپنے ساتھ لا سکتے ہیں؟ اس نے نفی میں سر ہلایا۔ میں اپنی پسند سے اس کی پسند کی چیز لینا چاہتا ہوں۔ سیلز مینیجر سمجھتے ہوئے سر اوپر نیچے ہلایا۔ یہ صرف تبھی ہو سکتا ہے جب آپ اس کو اچھے سے جانتے ہوں۔ کیا آپ اس کو اچھے سے جانتے ہیں ماہر بے؟ ایک لمحے کے لیے ماہی کی باتیں، نیلی جیپ کا تعاقب اور چونے اور پلستر سے بھری سرخ عمارت کی مہک، ہر شے جیسے اس کی وجود سے اتر گئی۔ وہ مسکرا دیا، تنے اعصاب ڈھیلے ہو گئے۔ میں اس کو بہت اچھے سے جانتا ہوں۔ سیلز مینیجر اسی دل فریب انداز میں مسکرائیں۔ پھر بتائیے اس کو اس دنیا میں سب سے زیادہ کیا پسند ہے؟ اس کا بیٹا۔ سیلز مینیجر نے سر دائیں بائیں ہلایا۔ مادی چیزوں میں، انسانوں میں نہیں۔ اس نے ایک لمحے کے لیے سوچا، پھر کندھے اچکا دیے۔ شاید اس کا کیمرہ، وہ فوٹوگرافر ہے، شاید اس کا پینٹ برش۔ اس نے یاد کرنے کی کوشش کی، وہ کیا چیز اپنے ساتھ رکھتی تھی، اپنی ہر قید سے نکلتے ہوئے، ایک نئی قید میں جاتے ہوئے، ایک ملک سے فرار ہوتے ہوئے، دوسرے ملک میں جاتے ہوئے، ایک گھر کو چھوڑ کے دوسرے گھر میں آتے ہوئے۔ وہ کیا چیز ہے جو مالا سے کبھی جدا نہیں ہوتی تھی؟ وہ ایک دم چونکا۔ اس کے پودے۔ سیلز مینیجر کھل کے مسکرائی۔ ایک منٹ، وہ کہہ کے اٹھی، اور جب وہ واپس آئی تو اس کے ہاتھ میں ایک سیاہ مخملی کیس تھا جس کے اوپر ایک انگوٹھی جگمگا رہی تھی۔ اس نے 2 انگلیوں سے پکڑ کے انگوٹھی ماہر کے سامنے کی۔ روز گولڈ رنگ کی انگوٹھی پر ننھے ہیروں سے ایک پتا بنا تھا۔ ماہر فرید نے بالآخر مسکرا کے گہری سانس دی۔ اس کو یہ پسند آئے گا۔ آج کے سارے دن میں سب سے اچھا یہی ہوا تھا۔ جیولری اسٹور کے مقابل سڑک کے کنارے وہ نیلی جیپ کھڑی تھی، ہیڈ لائٹس بجھی تھیں، اور ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا زیاد سلطان اسٹور کی گلاس وال کو دیکھ رہا تھا۔ یہاں سے اسے ماہر فرید نہیں دکھائی دے رہا تھا، لیکن وہ جانتا تھا کہ وہ یہاں کیوں آیا تھا۔ اس نے ایکسیلیٹر پر پیر رکھا اور جیپ کو زن سے بھگا کے آگے لے گیا۔ وہ نیلی جیپ اگلے 3 دن تک ماہر کو دکھائی نہ دی۔ وہ جانتا تھا کہ وہ اس کا وہم نہیں تھی، لیکن کام نے واپس اس کو اسی طرح الجھا دیا تھا۔ اس شام وہ آفس سے واپسی پہ نشانتشی آ گیا۔ بیربل کی بیکری کے باہر اندھیرا اترا تھا۔ اسٹریٹ کے سارے ریسٹورینٹ اور شاپس کی بتیاں جگمگا رہی تھیں۔ بارش کے باعث سڑکیں گیلی تھیں اور اس پہ ان بتیوں کا زرد عکس پڑتا تھا۔ ایسے میں بیکری کے اندر جاؤ تو جگہ جگہ تعمیراتی مٹیریل رکھا تھا۔ دیواروں کے نیچے فرش پر پلاسٹک شیٹس بچھی تھیں۔ سینے چڑھ کے اوپر آؤ تو ایک دیوار کے سامنے شیٹ پر بہت سے برش، پینٹس اور لکڑی کے ٹکڑے رکھے تھے۔ پہلے کی نسبت تعمیراتی کام کی شکل کافی حد تک نکل آئی تھی، البتہ وہ دیوار ابھی تک نامکمل تھی۔ سامنے لمبے کاؤچ پر بدر بیٹھا تھا، پیروں پر کمبل اور ہاتھ میں موبائل تھا جس پہ کوئی ویڈیو چلی تھی۔ ساتھ ہلال بیٹھی تھی اور وہ چہرہ ان دونوں کی طرف موڑے ہوئے ان کی گفتگو سن رہی تھی۔ بیربل فرید پہلوؤں پر ہاتھ رکھے کھڑا ناقدانہ نظروں سے اس میورل کو دیکھ رہا تھا جو کشمالہ نے آدھا پینٹ کیا تھا، اور اس وقت وہ ساتھ کھڑی اسے اس پینٹنگ کا مطلب سمجھا رہی تھی۔ جب بیربل نے بور سا ہو کر چہرہ اس کی طرف موڑا، پہلے یہ ڈیسائیڈ کر لو یہ بیکری میری ہے یا تمہاری؟ مالا مسکرا دی۔ بھورا سویٹر پہنے جس کے آستین اونچے چڑھے تھے اور بال چھوٹی پونیاں بندھے تھے، اس سوال پہ اس کے اطمینان میں کوئی فرق نہیں آیا تھا۔ بیکری تمہاری تھی اور تمہاری ہی رہے گی بیربل۔ تم ماہر بے کے اس اسٹنٹ کا کیا جو انہوں نے تمہارے نام بیکری لگا کر کیا تھا؟ بیربل نے انگلیوں سے فضا میں دستخط کرنے کا اشارہ کیا، پھر میں سر جھٹکا۔ مالا نے بے اختیار مسکراہٹ روکی۔ اس سے کیا فرق پڑتا ہے کہ بیکری کس کے نام ہے؟
یہ تمہاری تھی اور تمہاری ہی رہے گی، اور تم ہی اس کو چلاؤ گے۔ بیربل نے سینے پر بازو لپیٹ لیے۔ اس نے اوور سائز سفید سویٹر کے ساتھ ٹراؤزر پہن رکھے تھے، کان میں بالی اور بال کس کے پونی میں بندھے تھے۔ بوریت سے دائیں بائیں دیکھا۔ جہاں تک مجھے یاد ہے میری بیکری گلابی رنگ کی تھی، اور جہاں تک مجھے یاد ہے تم اب گلابی رنگوں کا پیچھا کرنے والی عمر سے نکل چکے ہو۔ بیربل نے خفگی سے اسے گھورا، بولا کچھ نہیں۔ رنگ بہت اہم ہوتے ہیں بی، میں نے بیکری کو ایک زیادہ باوقار لک دینے کی کوشش کی ہے۔ پرپل اور براؤن، ان دونوں رنگوں کو آپس میں مکس اینڈ میچ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ چڑچڑا سا لگ رہا تھا۔ گزشتہ آدھے گھنٹے میں جب سے وہ لوگ یہاں موجود تھے، بیربل نے ہر چیز پہ اعتراض کیا تھا۔ وہ رنگ مالا کے لیے اہم ہوں گے بیربل بھائی، اٹس اوکے۔ ہلال نے پیچھے سے کہا تو مالا نے گردن موڑ کے اسے دیکھا۔ ہلال کے بال فرینچ چٹیاں میں بندھے تھے اور وہ کوٹ پہنے ہوئی تھی۔ اندر آنے کے باوجود اس نے کوٹ نہیں اتارا تھا۔ پوری شفاف آنکھیں بس سامنے کسی نقطے کو دیکھ رہی تھیں۔ مالا نے احتیاطاً ایک دوسری نظر بدر پہ ڈالی۔ ہر چند منٹ بعد اسے بدر کی طرف دیکھنے کی عادت تھی۔ وہ ہلال سے کافی اٹیچ ہو چکا تھا، وہ محفوظ تھا۔ اس نے اطمینان سے چہرہ واپس بیربل کی طرف موڑا، جو اب اس کی پینٹ کردہ کسی شے پر تبصرہ کر رہا تھا۔ بیربل ابھی کچھ کہہ رہا تھا جب مالا کسی خیال کے تحت ریلنگ پہ جھکی، نیچے جھانکا۔ نیچے کوئی نہیں تھا، لیکن اس کی نگاہیں دروازے پر جمی تھیں۔ وہ جانتی تھی وہ ابھی کھلے گا، اسے ماہر کے آنے سے پہلے ہمیشہ معلوم ہوتا تھا۔ ایک لمحہ، دوسرا، وہ مسکراہٹ دبائے دیکھے گئی۔ تیسرے ہی لمحے دروازہ کھلا، دروازے کا کونا گھنٹی سے ٹکرایا، چھن چھناہٹ گونجی۔ چوکھٹ سے اندر داخل ہوتے ماہر نے پہلے دائیں بائیں دیکھا، پھر اوپر۔ اسے دیکھ کے وہ مسکرا دیا۔ ماہر آیا ہے، مالا نے مڑ کے ان سب کو بتایا۔ بیربل نے ایک نظر اس کے چہرے کو دیکھا جس پہ بے انتہا خوشی تھی۔ پھر کیا ہوا؟ روز ہی دیکھتے ہیں ہم ماہر بے کو۔ ناک سے مکھی اڑا کے وہ دوسری دیوار کی طرف بڑھ گیا۔ البتہ وہ اسی طرح وہیں کھڑی ماہر کو دیکھے گئی جب تک کہ وہ زینے چڑھتا اوپر نہ آ گیا۔ وہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھ کے مسکرا رہے تھے۔ ماہر کے پیچھے شبنم بھی آئی پیڈ پکڑے اوپر آ رہی تھی، لیکن مالا نے تو اسے دیکھا ہی نہیں تھا۔ کہاں تک پہنچا تمہارا کام؟ وہ اس کے عین سامنے آ رکا تھا۔ اس نے بھی شاید وہاں موجود کسی دوسرے فرد کو نہیں دیکھا تھا، وہ بھی صرف مالا کو دیکھ رہا تھا۔ کچھ دن سے کام سست ہو گیا ہے، لیکن ہم اس مہینے کے آخر تک بیکری کو اوپن کر لیں گے، وہ مسکرا کے بتا رہی تھی۔ بیربل نے مڑ کے ان دونوں کو دیکھا۔ نگاہوں نے ٹینس بال کی طرح ماہر سے مالا اور واپس ماہر تک کا سفر کیا، پھر چہرے پر مزید بیزاریت اتر آئی۔ سر جھٹک کے واپس دیوار کی طرف متوجہ ہو گیا۔ یہاں آنے کی زحمت کیوں کی ماہر بے؟ گھر میں آپ سے ملاقات ہو ہی جانی تھی۔ ماہر نے چونک کر اس کی طرف دیکھا جو ان کی جانب پشت کیے اکھڑا اکھڑا سا کہہ رہا تھا۔ پھر اس نے گہری سانس لی اور کھنکارا۔ ایک نظر ان سب کو دیکھا، پھر ریلنگ سے نیچے جھانکا۔ وہاں چند ورکرز ابھی تک لگے تھے۔ شبنم ہلال کے قریب آ کھڑی ہوئی تھی، مسکرا کے سب کو سلام کیا، پھر استفہامیہ نظروں سے ماہر کو دیکھا، جیسے فیملی کے درمیان خود کو ساتھ لائے جانے کی وجہ جاننا چاہتی ہو۔ مالا بھی ماہر کو ہی دیکھ رہی تھی۔ ہلال کی توجہ بھی یہیں تھی۔ صرف بیربل فرید تھا جو اس وقت اس فول مورال پر تنقید کرنے میں مصروف تھا۔ جب ماہر ایک دفعہ پھر کھنکارا، بیربل اسی بیزاری سے پلٹا۔ کیا ہے؟ سینے پر بازو لپیٹ لیے وہ دونوں ساتھ ساتھ کھڑے تھے، بھورے سویٹر والی لڑکی اور گرے لمبے کوٹ والا ماہر۔ وہ کھنکھار کے جیسے ان سب کی توجہ حاصل کرنا چاہ رہا تھا۔ کہیے، بیربل نے بادل ناخواستہ سننے پر آمادگی ظاہر کی۔ ہمیں آپ کو کچھ بتانا تھا۔ شبنم بیٹھے بیٹھے ایک دم سے اٹھ کھڑی ہوئی، ہمیں پہ پلکیں زور سے جھپکائیں۔ فوراً سے بیربل کو دیکھا۔ بیربل البتہ حیران نہیں ہوا تھا۔ بتائیے، وہ صرف بیزار تھا۔ ایک لمحے کے لیے بیکری کی بالائی منزل پر پلاسٹک شیٹس اور پینٹس کے ڈبوں کی مہک کے درمیان خاموشی چھا گئی۔ پھر ماہر کھنکارا، اٹھی گردن اور چہرے پر مسکراہٹ کے ساتھ اس نے باری باری سب کے چہرے دیکھے۔ میں اور مالا شادی کر رہے ہیں۔ واٹ؟ شبنم کا منہ ایک لمحے کے لیے کھل گیا، پھر جلدی سے اس پہ ہاتھ رکھا۔ اگلے ہی لمحے سب سے پہلے اس کی چہک گونجی۔ بہت مبارک ہو سر۔ وہ ایک کان سے دوسرے کان تک مسکرا رہی تھی اور بدقت اپنی خوشی چھپانے کی کوشش کر رہی تھی۔ کیا واقعی؟ ہلال خوشگوار حیرت سے اٹھی اور جا کے ماہر کے گلے لگ گئی۔ پھر اس سے الگ ہو کے اس نے ٹٹول کے مالا کے بازو کو تھاما۔ وہ بھی اسی طرح مسکرا رہی تھی۔ مجھے معلوم تھا بدر اور میں ایک ساتھ بڑے ہوں گے، وہ مالا کے ہاتھ پکڑے جوش سے کہہ رہی تھی، اور سامنے کھڑا بیربل فرید بازو سینے پر لپیٹے اکتاہٹ سے باری باری سب کو دیکھ رہا تھا۔ ہلال مالا کی طرف گئی تو ماہر نے بیربل کو دیکھا، ایک ابرو اٹھایا۔ اصولاً تو مجھے بھی کہنا چاہیے کہ مجھ سے مشورہ کیوں نہیں کیا گیا، اسی انداز میں بولا، لیکن وہاں موجود کسی پہ اس کی اس خفگی کا اثر نہیں ہوا تھا۔ شبنم نے بس اسے گھورا، مالا ہنستی اور ماہر اسی طرح اسے دیکھے گیا۔ بیربل نے خود ہی کندھے اچکا دیے۔ لیکن چونکہ میں ایک مشینی دل کا کنٹرول فریک نہیں ہوں، اس سے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ تم لوگوں نے شادی کا فیصلہ مجھے بتائے بغیر کیا ہے۔
जो चाहो करो। फिर आंखें घुमा के बड़बड़ाया, जैसे हमें तो पता ही नहीं था कि ये शादी होने वाली है। शबनम ने उसे बुरी तरह घूरा, लेकिन वो उसी ढिठाई और बेरुखी से कहता जा रहा था, वैसे भी तुम लोगों की खुशी 4 दिन की होगी, उसके बाद एक दूसरे से बेजार हो जाओगे और लड़ाइयाँ करोगे। ये टूथब्रश किसने रखा है और ये तौलिया किसका है, यही बन जाएगी ज़िंदगी। क्या आप थोड़ी देर के लिए किसी की खुशी में खुश हो सकते हैं बीरबल भाई? आपके हिलाल भी खफा हुई थी। माला ने मुस्कुराहट बदिक्कत रोकी। तुम्हें इसकी फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है बीरबल, क्योंकि हम हमेशा से लड़ाई करते आए हैं। ओके ओके, मुबारक हो। वट एवर। कब होनी है फेरी टेल वेडिंग? वो बादल नख्वास्ता आगे बढ़ा, माहिर के कंधे से अपना कंधा और बाजू मिला के जैसे उसे मुबारकबाद दी और फ़ौरन अलग होके उसे मॉल मोरल की तरफ चला गया। माहिर ने बस मुस्कुरा के जैसे अफसोस से सर दाएं बाएं हिलाया। पर्पल और ब्राउन भी कोई कलर्स हैं? साथ ही साथ वो बड़बड़ा रहा था, हम एक छोटा सा इवेंट करेंगे सिर्फ फैमिली के लिए, और शबनम तुम सारे इंतजामात देखोगी, क्योंकि मुझे कुरमजी इमारत की इफ्तिताह तक किसी शय का वक्त नहीं मिलेगा। वो शबनम को हिदायत देते हुए कह रहा था। हिलाल अब वापस माहिर के कंधे से जा लगी थी और उसका दूसरा हाथ थामा हुआ था। उसकी बेनूर आंखें खुशी से चमक रही थीं। हिलाल के गिर्द बाजू फैलाए खड़े और शबनम को हिदायत देते माहिर ने कनखियों से देखा कि माला काउच तक गई है, पंजों के बल अपने बेटे के सामने बैठी है और नरमी से उसके दोनों हाथ पकड़े हैं। बदर ने चेहरा उठा के माला को देखा, क्योंकि वो उसकी वीडियो रोक चुकी थी। मामा इज़ मैरिंग दिस मैन, वो नरमी से उसे बता रही थी। माहिर रुक के बेख्तियार उस तरफ देखने लगा। एकदम से उसका दिल जोर से धड़का, जैसे उस छोटे से बच्चे ने अपनी माँ की इस चॉइस को अप्रूव करना हो, जैसे अगर वो इनकार कर देगा तो ये सब नहीं हो सकेगा। बदर ने एकदम चौंक कर चेहरा उठाया। पहले उसने माहिर को देखा और फिर सीढ़ियों को, फिर वापस माहिर को और फिर अपनी माँ को देखने लगा। वो बार बार शायद वही बात दोहरा रही थी, उस उम्मीद पे कि उसे समझ में आ जाएगी। माहिर फरीद बिल्कुल ठहर के उसे देखे गया। बदर ने 2 दफ़ा दोबारा सीढ़ियों को देखा। माहिर ने उसकी निगाहों के ताक़ुब में देखा, वहाँ कोई नहीं था। नीचे वर्कर्स के काम समेटने की आवाज़ें आ रही थीं, लेकिन जीनों पे इस वक्त कोई नहीं था। क्या वो बच्चा कुछ ऐसा याद कर रहा था जो माहिर नहीं देख सकता था? उस सुबह अगवा जाने से पहले भी उसने यही मंजर देखा था। बदर चौंका था। वो क्यों चौंका था? उसकी कमर पर जैसे चूटियाँ सी रेंगने लगीं। बहुत सी पहेलियाँ वापस जहन में सर उठाने लगीं, जिन्हें वो हल नहीं कर सका था। पिस्ता और फिरोज़ी, पुलिस स्टेशन में बैठी वो औरत जो अपने अडॉप्टेड बच्चे के बारे में बता रही थी, कॉटन कैंडी मैन और उसकी शदीद अनोइंग बेटी। बहुत से मनाजिर उसके सामने लहराए। उन सब में सबसे वाज़ेह आवाज़ आलियान सादान की थी। नगीना बेगम बच्चे क्यों अगवा करती थी? वो दोनों समंदर किनारे बेंच पर बैठे थे, आमने सामने। फिज़ा में नमकीन पानी की महक थी और ऊपर पूरा चांद, जो उस गुफ्तगू का गवाह था। नगीना बेगम उस कदीम दास्तान की मानने वाली थी जो सहरे इश्क से पैदा हुए बच्चों से जुड़ी है। कैसी दास्तान? वो दम साधे सुन रहा था। बरसों से जिस सवाल ने उसे उलझा रखा था, आलियान सादान के पास उसका जवाब मौजूद था। सहरे इश्क की इब्तिदा कब हुई हम नहीं जानते, लेकिन यह बादशाह सुलेमान के ज़माने में बहुत उरूज पे था। तब से अब तक उसकी कई शक्लें बदल चुकी हैं और बरसगीर के हिंदू जादूगरों ने उससे मुताल्लिक़ एक लोक दास्तान बना रखी है, जिसके मुताबिक। आलियान ठहरा, चमकती आंखों से सांस रोके बैठे माहिर को देखा। जिसके मुताबिक सहरे इश्क से पैदा होने वाले बच्चे जिन्नात के बच्चे होते हैं, यानी वो जिन जिसने ये जादू करने में मदद दी होती है, उसका इस औलाद में हिस्सा होता है, और वो बच्चे खसूसी हिस्सियात के मालिक होते हैं। उनकी छठी हिस्स बहुत तेज़ होती है, वो मुस्तकबिल देख सकते हैं और शायद माजी भी। ऐसे बच्चे बड़े होकर बेहतरीन जादूगर बनते हैं। ज़रा सा जादू सिखाने पे उनकी स्किल्स बहुत हद तक पॉलिश हो जाती हैं और अपनी ताकत के ज़रिए वो इस जादूगर को हमेशा की ज़िंदगी फराहम कर सकते हैं। हमेशा की ज़िंदगी यानी इमॉर्टैलिटी? आलिया ने इस बात में सर हिला दिया। नगीना बेगम को यही चाहिए था बच्चों से, इमॉर्टैलिटी। उन्हें यकीन था कि सहरे इश्क से पैदा होने वाले बच्चे अगर उनकी ताकत बन जाएं तो वो हमेशा ज़िंदा रहेंगी। लेकिन उनको कैंसर था। ज़िंदा रहने के बहुत से तरीक़े हैं माहिर बे। हिंदू जादूगरों के मुताबिक हमेशा की ज़िंदगी किसी जिस्म के अंदर नहीं मिलती, बल्कि रूह को मिल जाती है। इसीलिए नगीना सुल्तान को अपनी मौत का खौफ नहीं था, क्योंकि उन्होंने जितना जादू प्रैक्टिस किया था उसके मुताबिक उनकी रूह को जिस्म से निकलते ही हमेशा की आज़ादी मिल जाएगी और यूँ इस दुनिया में जब तक चाहें रह सकेंगी, जो चाहें कर सकेंगी। कोई उन्हें नहीं देख सकेगा और वो जिस्म की कमज़ोरी और क़ैद से आज़ाद होंगी, और उस हमेशा की ज़िंदगी के साथ यानी अपनी रूह के साथ वो अनगिनत जन्नात पर हुकूमत कर सकती हैं। लेकिन उसके लिए उन्हें उन बच्चों की रूहें चाहिए थीं। क्या ये सच है? आलियान धीरे से हंस दिया।
अगर ये सच होता तो आज हमारे इर्द गिर्द बहुत सी रूहें मंडला रही होती जो हमारी ज़िंदगियाँ ख़राब कर रही होती। सॉरी माहिर बे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता। ये एक इल्यूजन था जिसके पीछे बहुत से जादूगर भागे हैं और अब तक भाग रहे हैं। और ये इसलिए सच नहीं है क्योंकि सहरे इश्क से पैदा हुए बच्चे गैर मामूली सलाहियतों के मालिक नहीं होते। ना ज़िया सुल्तान ऐसा था, ना आलियान सादान ऐसा है। हम सब नॉर्मल बच्चे थे। नगीना सुल्तान ने अपने पास जितने बच्चे कैद किए वो सब नॉर्मल थे। इनमें से कुछ ने जादू सीखा और कुछ कुंजहन ही रहे। सिर्फ हलाल थी जो इन खसूसियात की मालिक थी, लेकिन ये खसूसियात उसको पैदाइशी मिली थी, खुदा का तोहफा जो किसी को भी मिल सकता है। कुछ लोग उसके साथ पैदा होते हैं, कुछ लोगों को ये तब मिलती है जब वो शदीद दुख से गुजरते हैं। नगीना सुल्तान ने समझा कि वो उनके जादू का नतीजा है, और इसी इल्यूजन के पीछे भागते हुए उन्होंने हम सबको जादू सिखाया। इसीलिए तुम हिलाल के पीछे जाते हो, तुम उसे इस्तेमाल करना चाहते हो। कहा ना, मैं अब उसके पीछे कभी नहीं जाऊंगा। माजी में जो हुआ उसको मैं बदल नहीं सकता, लेकिन मैं किसी भी इमॉर्टल ज़िंदगी के इल्यूजन के पीछे नहीं भाग रहा। मैं इस दुनिया में सिर्फ एक काम करने आया हूँ, और वो है पैसा कमाना। जादूगरी ने इस काम में मेरी मदद की है, और अगर हिलाल मेरे साथ मिल जाती तो हम मिल के अपनी इस एम्पायर को बढ़ा सकते थे। लेकिन वो आपकी ही बहन है, वो ऐसे किसी काम पर राज़ी नहीं होगी, इसलिए मैं उसका पीछा नहीं कर रहा। और माला का बेटा बदर, क्या तुमने उसे इसलिए अगवा किया क्योंकि तुम उसकी गैर मामूली सलाहियतें चेक करना चाहते थे? आलियान धीरे से हंस दिया। बदर में कोई गैर मामूली सलाहियत नहीं है। वो एक ऑटिस्टिक बच्चा है जिसकी माँ ये मानने पे तैयार नहीं है कि वो ऑटिस्टिक है। वो बोल नहीं सकता, और वो एक आम जहन का आम बच्चा है। मुझे बदर से कुछ नहीं चाहिए था सिवाय थोड़े से क्योस के, थोड़ी सी शरारत के। इसलिए मैंने आपको कहा ना, मैं दोबारा उस बच्चे के करीब नहीं जाऊँगा। रिलैक्स माहिर बे, रिलैक्स। हिलाल उसके कंधे से लगी कुछ कह रही थी। शबनम भी उनके साथ खड़ी तेज़ तेज़ बोल रही थी, और बीरबल जवाब में बेजारी से चंद लुक़मों का इजाफा करता था। अलबत्ता माहिर फरीद सिर्फ और सिर्फ काउच पर बैठे बच्चे को देख रहा था। वो अब अकेला बैठा था और वीडियो नहीं देख रहा था। वो गाहे बगाहे गर्दन मोड़ के खाली जीनों को देखता, फिर वापस माहिर को। माहिर ने एक दफ़ा फिर उन जीनों की तरफ देखा। वहाँ कोई नहीं था। क्या वाकई आलियान ठीक कह रहा था? क्या वो एक आम जहन का आम बच्चा था, या वो कुछ ऐसा देख रहा था जिसे वहाँ मौजूद कोई शख्स नहीं देख सकता था, खुद हिलाल भी नहीं? अस्पताल के सनरूम में इस वक्त मरीजों की मुलाकातियों का रश नहीं था। अंदर हॉल में अपने बेड पर मालिक फरीद टेक लगाए बैठे थे। बाजू से लगी नालियों में बेरंग दवा कतरा कतरा उतर रही थी। वो ऐनक लगाए आईपैड पर कुछ देख रहे थे जब आहट पर सर उठाया। बेड की पाइती के साथ कोई आके खड़ा हुआ था। कैसे हैं आप? कशमाल मुबीन को देख के उनके होंठों पर एक मोहम से मुस्कुराहट उभरी, फिर मांद पड़ गई। आईपैड की स्क्रीन बुझा दी। उसी मशीनी चेहरे के साथ उसे साथ रखे स्टूल पर बैठने का इशारा किया। वो अपना कैमल कोट पहने हुई थी, अलबत्ता टोपी सर पे मौजूद नहीं थी। सारा दिन टोपी में बाल बंधे रहने के बायस कदरे फ्लैट हो गए थे, और उसने उन्हें कैचर में बांध लिया था। वो स्टूल पर बैठी जो मालिक फरीद के घुटनों के करीब रखा था। चंद लम्हे वो उसे खामोशी से देखे गए, गौर से। माहिर और मैं शादी कर रहे हैं। ये कहते हुए माला को अपना लहजा अजनबी सा लगा। माहिर और शादी का लफ्ज़ एक ही फ़िक्रे में बहुत अजीब और मुख्तलिफ सा था, लेकिन बुरा नहीं था। जानता हूँ, उसने मुझे उसी दिन बता दिया था जब तुम दोनों अगवा गए थे। उन्होंने सर इस बात में हिलाया। चेहरा बेतासुर था और आंखें कशमाला को पड़ रही थीं। माला ने थोड़ी झुका दी, अपने घुटने से नाखून रगड़ती रही, फिर चेहरा उठाया तो वो उसी तरह उसे देख रहे थे। क्या आप इस फैसले से खुश हैं? वो उनकी आंखों में कुछ तलाश करना चाह रही थी। ये उसकी ज़िंदगी है, उसका फ़ैसला है। वो जो चाहे कर सकता है। अगर तुम्हें मेरी ब्लेसिंग्स चाहिए तो वो तुम्हारे साथ हैं। लेकिन उसने ज़ारा को छोड़ा है, और ज़ारा आपकी बेटी है। अगर मैं आपको वो सब ना बताती तो शायद ये सब ना होता। वो रुक रुक के बोल रही थी। मालिक फरीद उसकी आंखों में देख रहे थे जिनमें नमी आ गई थी। तुम जो कहना चाहती हो वो खुल के कहो। मुझे बातें साफ और डायरेक्ट पसंद हैं। मैं 2 बातें कहने आई हूँ। उसने गहरे सांस ली, जैसे बहुत से आंसू नीचे धकेले। मैं नहीं चाहती कि आप ये समझें कि मैंने ज़ारा के बारे में वो सब आपको इसलिए बताया था क्योंकि मैं खुद माहिर को हासिल करना चाहती थी। क्या तुमने ज़ारा के बारे में मुझे वो सब इसलिए बताया था क्योंकि तुम माहिर को हासिल करना चाहती थी? बिल्कुल भी नहीं। उसने सर दाएं बाएं हिलाया। निगाहें उनकी आंखों पे जमी थीं, उम्मीद और खौफ के दरमियान। उस एक शख्स को वो नाराज़ करके नई ज़िंदगी नहीं शुरू करना चाहती थी। जब तुमने ऐसा कुछ किया नहीं तो परेशान क्यों हो? उनका चेहरा आज भी किसी भी किस्म के जज्बात से आरी था। बूढ़ा नहीं चेहरा जिस पे बीमारी का चिड़चिड़ापन और आदतन नागवार तासुरात मौजूद थे। शायद ये भी कशमाला का वहम था, लेकिन उसे लगता था कि जब वो उनके सामने होती थी तो उन झुर्रियों ज़दा चेहरे में एक नरमी आ जाती थी। वो रोबोट जैसा नहीं लगता था।
میں بس یہ نہیں چاہتی تھی کہ آپ مجھے غلط سمجھیں۔ میں تمہیں غلط نہیں سمجھتا مالا، وہ سنجیدگی سے کہہ رہے تھے، لیکن میں سچ بولتا ہوں، اور سچ یہ ہے کہ میں ماہر کے لیے پریشان ہوں۔ مالا نے اس بات میں سر ہلایا۔ آپ سمجھتے ہیں کہ مجھ سے شادی کر کے اس کی زندگی مشکل میں پڑ جائے گی؟ اس کی زندگی پہلے ہی مشکل میں پڑ چکی ہے زیاد سلطان، اس کا کچھ کرنا ہوگا۔ انہوں نے نہیں مٹھی بھینچ لی۔ کشمالا نے بے بسی سے کندھے اچکائے۔ زیاد سلطان میری زندگی کا ایسا باب ہے جس کا میں کچھ نہیں کر سکتی مالک صاحب۔ میں اس آصیب سے شاید کبھی پیچھا نہیں چھڑا سکتی۔ وہ میرے بچے کا باپ ہے۔ پھر وہ ہلکا سا کھنکاری، انگلی پر فاختہ والے نیکلس کو لپیٹتے ہوئے بہت سی ہمت مجتمع کی۔ اور جہاں تک بات ہے زیاد سلطان کی، تو اب میں اس دوسری بات کی طرف آتی ہوں جس کے لیے آپ کے پاس آئی ہوں۔ اس نے ٹھہر ٹھہر کے کہنا شروع کیا۔ عبد المالک فرید قدرے چونکے اور پھر غور سے اسے سننے لگے۔ وہ جو کہنے جا رہی تھی وہ ان کے لیے غیر متوقع تھا۔ سلطان احمد کی مسجد سے چند بگلے اڑتے ہوئے ہوا میں اپنے پر پھڑپڑاتے قریبی عمارتوں کی کھڑکیوں میں جا جا کے بیٹھ رہے تھے۔ ایسا ہی ایک بگلا اس ہوٹل کی بالائی ترین منزل کی کھڑکی میں آ کے بیٹھا اور لوہے کی سلوں کے درمیان سے چونچ گزار کے شیشے پر دستک دی۔ البتہ اندر موجود منظر نامے پہ اس کی دستک نے کوئی اثر نہ ڈالا۔ اندر ہوٹل سویٹ صاف ستھرا اور روشنی سے بھرا تھا۔ بستر بنا دیا گیا تھا اور کمرے میں تازہ پھولوں کی مہک تھی۔ کبیرہ سادان کرسی پر بیٹھی تھی، ایسے کہ لمبے کاؤچ کے ساتھ کھڑا نوجوان ان کے عین سامنے تھا۔ وہ پی کیپ پہنے ہوئے تھا، ہوڈی اور ٹراؤزرز کے نیچے سفید جاگرز پہنے احتیاطاً دائیں بائیں دیکھ رہا تھا۔ اس کے چوکنے انداز کو دیکھ کے وہ مسکرائیں۔ تم مجھ پہ بھروسہ کر کے ریلیکس ہو کے بیٹھ سکتے ہو آلیان، کم از کم میں تمہیں پولیس کے حوالے نہیں کروں گی۔ آلیان نے ہلکے سے کندھے اچکائے، جیسے بے پرواہی ثابت کی اور پھر صوفے کے کنارے بیٹھا۔ سنجیدگی سے ان کو دیکھتے ہوئے پی کیپ کا رخ موڑ دیا۔ اب پچھلا حصہ ماتھے پہ تھا اور وہ اس کا چہرہ بنا کسی سائے کے دیکھ سکتی تھی۔ بتائیے کیا مدد کر سکتا ہوں میں آپ کی؟ کبیرہ سادان نے انگوٹھیوں والی انگلیوں سے میز پر رکھے لیپ ٹاپ کی طرف اشارہ کیا، جس کے ساتھ ایک کھلا ہوا بیگ اور بہت سے کاغذ رکھے تھے۔ چونکہ تم فائنانس میں اچھے ہو اور یہی پڑھ رہے ہو، تو میں نے سوچا کہ اگر تم میری تھوڑی سی مدد کر دو تو میرا کام بہت آسان ہو جائے گا۔ آپ نے فون پہ کہا تھا کہ آپ کو مالی نقصانات پیش آ رہے ہیں، بہت سی لیکیجز ہیں جن کو آپ روکنا چاہتی ہیں، وہ سنجیدگی سے پوچھ رہا تھا۔ کبیرہ بیگم نے اس بات میں سر ہلایا۔ کھڑکی کے شیشے پہ بگلا چور سے ٹھک ٹھک کر رہا تھا، لیکن اندر آواز اتنی مدھم ہو کے سنائی دیتی تھی کہ ان دونوں کو محسوس تک نہیں ہوئی۔ اگر تم ایک نظر دیکھ لو تو شاید تم اس لیکیج کی نشاندہی کر سکو۔ آلیان نے اس بات میں سر ہلایا۔ قدرے جھجکتے ہوئے لیپ ٹاپ سامنے کیا، پھر کاغذات اٹھائے۔ بگلا کچھ دیر کوشش کرتا رہا، پھر مایوس ہو کے چوٹ سے اپنے جسم کو رگڑنے لگا۔ اس دوران کمرے میں کافی کا دور چل رہا تھا اور آلیان اپنی پیالی خالی کر کے ایک طرف رکھ رہا تھا۔ آپ کے سارے مسئلے آپ کی انوائسنگ میں ہیں، اس کے باوجود مجھے بہت بڑے لیکیجز نظر نہیں آ رہے۔ کبیرہ بیگم غور سے اسے دیکھ رہی تھیں، اس بات پہ مسکرائیں۔ مجھے پیسے کی کمی نہیں ہے، پیسہ بہت ہے میرے پاس، بس یہ نہیں چاہتی کہ وہ خواہ میں ضائع ہو۔ آلیان نے آنکھیں اٹھا کے انہیں دیکھا، پھر قدرے بے دلی سے لیپ ٹاپ پرے دھکیلا۔ آپ اس پیسے سے ایک ملازم بھی ہائر کر سکتی ہیں جو آپ کے گھر کھانا بنائے۔ آپ کو عنایہ کی شادی کر دینی چاہیے۔ ان کی مسکراہٹ میں مزید نرمی آئی۔ تمہیں اس کی فکر ہے آلیان؟ مجھے نہیں پتا، اس نے سر جھٹکا، لیکن اگر آپ چاہتی ہیں تو میں اپنے کسی کلائنٹ کو اس کے ساتھ سیٹ اپ کر سکتا ہوں، تھوڑا سا لو میجک، اور اس کی زندگی سیٹ ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے، اس بارے میں دیکھیں گے۔ وہ دلچسپی سے اسے دیکھتے ہوئے گردن میں پڑا نیکلس انگلیوں میں گھما رہی تھیں۔ یہ سب کیسے آتا ہے تمہیں؟ جادو، جنات؟ آلیان نے کندھے اچکائے اور واپس لیپ ٹاپ کی طرف متوجہ ہوا، بیزاری سے چند کیز دبائیں۔ آرٹ ہے یہ، سیکھنا پڑتا ہے۔ نگینہ بیگم نے مجھے بچپن سے سکھایا تھا۔ میں گفٹڈ نہیں ہوں ہلال کی طرح، لیکن بہت کچھ کر سکتا ہوں۔ پھر اس کا اسکوپ بہت ہے، ہر شخص کو کسی نہ کسی سے بدلہ لینا ہے، ہر کسی نے کسی کا دل دکھایا ہے۔ میں اس دنیا کا توازن واپس قائم کر رہا ہوں۔ پھر ایک دم اس نے چونک کے چہرہ اٹھایا، چند لمحے سوچتی نظروں سے انہیں دیکھے گیا۔ وہ کہاں ہوتا ہے؟ کبیرہ بیگم کے ابرو تعجب سے اکٹھے ہوئے۔ کون؟ میرا باپ سادان۔ نوجوان جادوگر کے چہرے پہ عجیب تلخی سی پھیل گئی تھی۔ کبیرہ بیگم کی مسکراہٹ میں زخمی پن ابھر آیا۔ وہ کھڑکی کو دیکھنے لگیں جہاں بگلا بیٹھا ان سے مایوس ہو کے اب دور تک پھیلے پانی اور مسجدوں کے اونچے گنبدوں کو دیکھ رہا تھا۔ وہ انگلینڈ میں ہوتا ہے، اپنی دوسری بیوی اور اس کے بچوں کے ساتھ۔ وہ میری شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتا۔ اور آپ کیا چاہتی ہیں؟ کبیرہ بیگم نے چونک کے اسے دیکھا، آنکھیں سوچنے والے انداز میں چھوٹی کی۔ تم کیا کر سکتے ہو؟ ان کی آواز دھیمی ہوئی۔
میں تکلیف دے سکتا ہوں، ایسی تکلیف جو انسان کو جانور بننے پر مجبور کر دے، اتنی تکلیف کہ وہ تڑپتا رہے گا اور اس کو پناہ نہیں ملے گی۔ اس کی آواز میں سرد مہری تھی، سنگ دلی۔ ایک سنسنی خیز لہر کبیرہ سادان کی ریڑھ کی ہڈی سے دوڑ گئی، پھر وہ جیسے کھل کر مسکرائیں۔ اس کو تکلیف نہیں دینی، اس کے لیے آج بھی میرے دل میں ایک نرم گوشہ ہے، مگر اس کی بیوی کو تکلیف دینی ہے اور اس کے بچوں کو۔ میں نہیں چاہتی کہ وہ خوش رہیں۔ پھر تلخ مسکراہٹ کے ساتھ اپنے موبائل فون کو دیکھا۔ مجھے انہوں نے انسٹاگرام، فیس بک، ہر جگہ سے بلاک کر رکھا ہے، اپنی تصویریں تک باہر نہیں جانے دیتے۔ انہیں لگتا ہے میں انہیں نظر لگا دوں گی، لیکن مجھے ان کی خبریں مل جاتی ہیں۔ وہ آج کل ویکیشنز پہ گئے ہوئے ہیں، موراکو۔ وہ مغرب میں چلے جائیں یا مشرق میں ان تک اپنی انرجی پہنچا دوں گا۔ آپ جو چاہتی ہیں مجھے بتا دیجیے گا، میں تمہیں اس کے لیے پے کروں گی۔ ان کا لہجہ حتمی تھا۔ آلیان پہلی دفعہ مسکرایا۔ اس کی فکر مت کریں، فرینڈز اینڈ فیملی ڈسکاؤنٹ۔ مسکرا کے اس نے آنکھ دبائی تو وہ کھل کر مسکرا دی۔ اچھا کما لیتے ہو اس کام سے؟ آلیان کے تاثر بدلے، ہلکے سے شانے اچکائے۔ کما لیتا تھا، لیکن جب سے ماہر فرید اور مالا کے بچے والا مسئلہ شروع ہوا ہے، پولیس نے میری ڈارک ویب کی ویب سائٹ پر نظر رکھنا شروع کر دی ہے۔ مجھے کچھ عرصے کے لیے اپنی سرگرمیاں روکنی پڑ گئی ہیں، بس اسی وجہ سے۔ وہ ایک دم کہتے کہتے رکا۔ کبیرہ نے غور سے اس کا چہرہ دیکھا، دل بے قراری سے دھڑکا۔ اسی لیے تم آج کل مالی مشکلات کا شکار ہو؟ آلیان کے چہرے پہ ایک پتھریلا سا تاثر ابھر آیا۔ چند لمحے پہلے والی بے تکلفی اور مسکراہٹ غائب ہو گئی۔ تھپ سے لیپ ٹاپ اسکرین بند کی۔ میرے معاملات میرے ہیں، ساری زندگی میں نے انہیں خود ہی ڈیل کیا ہے، اپنے پیسے خود کمائے، خود خرچ کیے۔ آپ کو میرے مالی معاملات میں دخل دینے کا کوئی حق نہیں ہے۔ پھر اس نے ایک نظر بند لیپ ٹاپ کو دیکھا، ساتھ رکھے کاغذوں کو اور دوبارہ کبیرہ سادان کو۔ اس کی آنکھوں میں کچھ تبدیل ہوا تھا۔ کیا آپ نے مجھے اپنے فائنانسز یہ بتانے کے لیے دکھائے ہیں کہ آپ کے پاس بہت پیسہ ہے اور آپ میری مدد کر سکتی ہیں؟ نہیں آلیان، تم غلط۔ اس نے ہاتھ اٹھا کے روک دیا۔ اٹس اوکے، لیکن مجھے آپ کی مدد نہیں چاہیے۔ آپ کے مسئلوں کی نشاندہی کر کے میں نے لکھ دی ہے، دیکھ لیجیے گا۔ اس کے چہرے پہ کچھ تھا، ہرٹ ہونے کا تاثر۔ وہ گھبرا کے اٹھی، لیکن وہ موبائل جیب میں ڈالتا تیزی سے باہر نکل گیا۔ دروازہ بند ہوا تو وہ تنہا رہ گئیں، خالی ہاتھ، ایک دم بے جان سی۔ انہوں نے اسے ناراض کر دیا تھا۔ کیا وہ اب انہیں کال کرے گا؟ کیا اب وہ ان سے ملنے آئے گا؟ وہ تو صرف اس کی مدد کرنا چاہ رہی تھی، لیکن کہاں سے سیکھی تھی اس نے یہ ہٹ دھرمی؟ شاید اپنے باپ سے، وہ بھی ایسا ہی تھا۔ وہ بے جان سی کرسی پر واپس گر سی گئیں۔ وہ کیسے اسے یقین دلائیں کہ وہ ان کی فیملی تھا؟ وہ کیسے اس کی مدد کریں اور اسے اس مشکل سے نکالیں جس میں اس نوجوان جادوگر نے اوور اسمارٹ بنتے ہوئے خود کو پھنسا لیا تھا؟